नाज़रीन, इमरान खान की सियासी हिकमत अमलियों की तो दाद देनी पड़ेगी, जिसने 30 साल की खानदानी सियासत को भी मात दे दी है। सिर्फ यही नहीं, खान साहब ने पीडीएम को जेर करने के लिए जो तीर चलाए वो सारे निशाने पर फिट बैठे हैं। अवाम तो अवाम, मुल्क की अदालतें भी खान साहब की गर्विदा हो गयी और आम इंतखाबात की बाज़गश्त साफ सुनाई देने लगी। वीडियो में बताया जाएगा कि खान साहब ने किस तरह नून लीग की मरूसी सियासत को खुडे लाइन लगाया। लॉन्ग मार्च ने इस्लामाबाद पहुँचने से पहले कौन सी बड़ी खुशखबरी दे दी है? क्या शहबाज शरीफ ने आम इंतखाबात का फैसला कर लिया है? सुप्रीम कोर्ट ने इम्पोर्टेड हुकूमत को लॉन्ग मार्च के हवाले से क्यों खबरदार किया? इन सारे सवालों के जवाब आगे चलकर दिए जाएंगे, जबकि दोस्तों को इससे भी आगाह किया जाएगा कि हुकूमत पर लॉन्ग मार्च का दबाव बढ़ गया। कप्तान को कबल वक्त इंतखाबात का सिग्नल भी मिल गया। अहम तकरीम पर छाया गुबार, आईनी तरमीम में क्या है राज? लॉन्ग मार्च के खिलाफ दरखास्त पर अदालत से मिला टका सा जवाब। इमरान खान ने बड़ा ऐलान कर दिया, इम्पोर्टेड हुकूमत का भी खेल खत्म। हुकूमत आर्मी चीफ किसको बनाना चाहती है? खान की यहाँ मुलाकात, सारी कहानी सामने आ गई। आसिफ जरदारी भी बहती गंगा में हाथ धोने के लिए मैदान में कूद पड़े। नवाज शरीफ को बड़ा झटका, शहबाज शरीफ को सियासी करनतीना में भी सुकून न मिल सका। रात गए वफाकी काबीना का इजलास बुला लिया। हफ्ते के रोज पिंडी में क्या होगा? तहरीक इंसाफ का अगला लाया अमल क्या है? शाह महमूद कुरैशी ने सब बता दिया। नाज़रीन, एक तरफ आर्मी चीफ की तैनाती और दूसरी तरफ खान साहब का लॉन्ग मार्च, दोनों ही सूरतों में इम्पोर्टेड हुकूमत खवार हो रही है, लेकिन फिर भी अपने नापाक आज़ाइम की तकमील के लिए ओछे हथकंडे इस्तेमाल करने से बास नहीं आ रही। दूसरी जनब खान साहब ने शहबाज हुकूमत को इतना मजबूर कर दिया है कि अब वो आम इलेक्शन के बारे में संजीदगी से सोचने लगे हैं, क्योंकि ना तो अब मुल्की इदारे इम्पोर्टेड सरकार की जी हुजूरी कर रहे हैं और न ही अदालतें इनकी हाँ में हाँ मिलाने के लिए रजामंद हैं। लेकिन क्या ये इतलात दुरुस्त है कि खान साहब के लॉन्ग मार्च पर असर अंदाज होने के लिए साबिक सदर आसिफ जरदारी को टास्क सौंप दिया गया? क्या नवाज शरीफ कबल वक्त इंतखाबात होने देंगे? आर्मी चीफ की तैनाती के लिए खान साहब ने एस्टेब्लिशमेंट को क्या खुफिया पैगाम भेजा है? सिर्फ यही नहीं, पीडीएम में शामिल चंद जमातें भी आखिरकार आम इंतखाबात की सदाएं लगाने लगी हैं। इमरान खान का लॉन्ग मार्च में ऐलान जंग, खिलाड़ी भी पुरजोश, मुल्क की सियासत में बड़ी हलचल मच गई। आर्मी चीफ की तैनाती भी खटाई में पड़ने का इम्कान। इमरान खान पर कातलाना हमले की तहकीकात में जीआईटी का अहम फैसला सामने आ गया। हुकूमती इत्तेहाद को बड़ी शिकस्त, लॉन्ग मार्च के खिलाफ मंसूबा नाकाम। हुकूमत की अपनी चाल उल्टी पड़ गई। चीफ जस्टिस ने अहम रिमार्क्स दे दिए। नाज़रीन, खान साहब ने इत्तेहादी हुकूमत को ललकार दिया, जिसके बाद शहबाज शरीफ की न सिर्फ रातों की नींद हराम हुई है, बल्कि अहम मुल्की फैसले भी हाथों से निकल रहे हैं। खान साहब के मुतालबे पर इम्पोर्टेड हुकूमत आम इंतखाबात कब करवाने वाली है? इस पर बात करने से पहले हम अपने नाज़रीन को बता दें कि खान साहब का लॉन्ग मार्च पीडीएम के सीनों पर मूंग दलते हुए इस्लामाबाद की जानिब गामजन है। कप्तान के लॉन्ग मार्च को रोकने के लिए पीडीएम सारे आजमूदा हरबे इस्तेमाल कर रही है, लेकिन इनसे कुछ बन नहीं रहा। खान साहब पर कातलाना हमला भी करवाया, इन्हें इलेक्शन कमीशन से नाअहल भी करवाया और अब अदालतों से भी लॉन्ग मार्च के खिलाफ फैसले लेने में खुद को थाक रहे हैं। हमारी ताज़ा मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक सुप्रीम कोर्ट में चीफ जस्टिस की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने इमरान खान के लॉन्ग मार्च के खिलाफ सेनेटर कामरान मुर्तजा के दरखास्त पर समाअत की। अदालत ने सवाल किया कि क्या इमरान खान के लॉन्ग मार्च के लिए जगह का तयन किया गया? इंतजामिया से पूछकर अदालत को आगाह किया जाए। अदालत ने एडिशनल अटॉर्नी जनरल को आधे घंटे में इंतजामिया से पूछकर बताने का हुक्म दिया। समाअत के दोबारा आगाज पर एडवोकेट जनरल इस्लामाबाद जहांगीर जदून अदालत में पेश हुए तो चीफ जस्टिस ने इस्तफसार किया कि लॉन्ग मार्च के हवाले से इंतजामिया ने क्या किया। इस पर एडवोकेट जनरल ने बताया कि इंतजामिया को इस्लामाबाद में लॉन्ग मार्च के लिए पीटीए का खत मिला। इंतजामिया ने पीटीए से तारीख, वक्त और जगह का पूछा, जिसका जवाब नहीं दिया गया। वजीराबाद वाक़े से पहले पीटीए ने खून रेजी की बातें की। वाक़े के बाद इंतजामिया ने पीटीए को इस्लामाबाद दाखिले की इजाजत देने से इनकार किया। इस्लामाबाद में जलसे की इजाजत पर केस इस्लामाबाद हाई कोर्ट में भी ज़ेर इल्तिवा है। जस्टिस आयशा ने कहा कि पीटीए का लॉन्ग मार्च तो काफी दिनों से चल रहा है, क्या आपने इंतजामिया से रजू किया? लॉन्ग मार्च के मामले में जल्दी क्या है और इंतजामिया की गफलत क्या है? चीफ जस्टिस ने कहा कि लॉन्ग मार्च सियासी मसला है जिसका सियासी हल हो सकता है। इस किस्म के मसाइल में मुदाखलत से अदालत के लिए अजीब सूरत-ए-हाल पैदा हो जाती है। सुप्रीम कोर्ट इंतजामी मामलात में क्या कर सकती है? रियासत ताकतवर और बाइख्तियार है, समझ सकते हैं क्या आप मौजूदा सूरत-ए-हाल से परेशान हैं? मुल्क में हंगामा नहीं, अमन अमान चाहते हैं, मगर ऐसा हुक्म देना नहीं चाहते जो कबल अज़ वक्त हो और इस पर फिर अमल दरामद न हो। नाज़रीन, उधर इमरान खान का 4 साल हुकूमती दौर नून लीग को नाको चने चबवार है। लॉन्ग मार्च पीडीएम के सीनों पर सांप बनकर लौट रहा है, जबकि इसी नतीजे में आम इंतखाबात की भी बाज़गश्त सुनाई दे रही है। इसी हवाले से मीडिया इतलात कुछ यूँ है कि तहरीक इंसाफ के लॉन्ग मार्च के हुकूमत पर बढ़ते हुए दबाव के पेश नजर इमरान
عمران خان کا قبل از وقت انتخابات کا مطالبہ تقویت اختیار کر گیا۔ اس حوالے سے ذرائع کا کہنا ہے کہ تحریک انصاف کے لانگ مارچ کا دباؤ حکومت پر مسلسل بڑھنے لگا ہے، جس کے باعث مسلم لیگ نون کے اندر تحریک انصاف کا قبل از وقت انتخابات کا مطالبہ تقویت اختیار کر گیا۔ اس حوالے سے لیگی رہنماؤں کی جانب سے پارٹی قیادت سے شکوے بھی کیے گئے، جس سے کہا گیا کہ مہنگائی، مسلسل معاشی حالت کا بگاڑ سیاسی ساکھ کو نقصان پہنچا رہا ہے۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ نواز شریف کی جانب سے مسلم لیگ نون کو قبل از وقت انتخابات کی تیاریوں کا سگنل دے دیا گیا، تاہم قبل از وقت انتخابات کا انعقاد اپریل یا مئی میں ہونے کا امکان ہے۔ ذرائع کے مطابق تحریک انصاف کے لانگ مارچ کے راستوں میں لیگی رہنماؤں کے جلسے اسی سلسلے کی کڑی ہے اور لانگ مارچ کے ذریعے تحریک انصاف ووٹرز کو اپنی طرف مائل کر رہی ہے۔ یہ بھی بتاتے چلیں کہ عمران خان کی عوام میں مقبولیت اور سیاسی عدم استحکام کے دباؤ کے پیش نظر حکومت کی جانب سے پی ٹی آئی سے بیک ڈور مذاکرات کرنے کا فیصلہ کیا گیا۔ حکومت اور پی ٹی آئی کے درمیان مذاکرات کچھ لوگ کچھ دو کے بنیاد پر ہوں گے۔ حکومت کی مذاکرات کی پیشکش پر پی ٹی آئی رہنماؤں کا کہنا تھا کہ اگر نتیجہ خیز مذاکرات کرنے ہیں تو دروازے کھلے ہیں، جس پر حکومتی پیامبر کی جانب سے بیک ڈور مذاکرات نتیجہ خیز ہونے کی یقین دہانی بھی کروائی گئی ہے۔ ناظرین، پاکستان کے نئے آرمی چیف کے نام پر سب کی نظریں مرکوز ہیں۔ چند ماہ پہلے تک بہت سے اندازے لگائے جا رہے تھے، بہت کلابے مارے جا رہے تھے، مگر کسوٹی کے اصل کھیل کو لندن میں نواز شریف اور شہباز شریف کی ملاقات کے ذرائع سے جاری ہونے والے اعلامیے نے کچھ آسان کر دیا۔ اب آرمی چیف سے متعلق کیا حتمی فیصلہ کیا گیا، اس پر بات کرنے سے پہلے ہم آپ کو یہ بتاتے ہیں کہ خان صاحب نے کس کیس میں سپریم کورٹ میں اپنا جواب داخل کروایا ہے اور ساتھ ہی کیا انکشاف کیا ہے۔ دوستو، عمران خان نے توہین عدالت کیس میں سپریم کورٹ میں جواب جمع کروا دیا۔ عمران خان نے کہا کہ جانتے بوجھتے ہوئے سپریم کورٹ کے حکم کی عدولی نہیں کی گئی۔ یقین دہانی کرواتا ہوں، مجھے 25 مئی کی شام عدالتی حکم سے آگاہ نہیں کیا گیا۔ سپریم کورٹ نے حکم میں بابر اوان کی مجھ سے ملاقات کرنے کا بھی کہا۔ عدالتی حکم کے باوجود انتظامیہ نے ملاقات میں کوئی سہولت میسر نہیں کی۔ 25 مئی کو 6:45 بجے کارکنان کو دیا گیا ویڈیو پیغام سیاسی معلومات پر جاری کیا گیا۔ احتجاج کے دوران جیمرز کی وجہ سے فون کے ذریعے رابطہ ناممکن تھا۔ نادانستہ طور پر اٹھائے گئے قدم پر افسوس ہے۔ 25 مئی کو ڈی چوک جانے کی کال دینا حکومتی رویے کے خلاف پرامن احتجاج کے لیے تھی۔ سپریم کورٹ میں زیر التوا کیس میں شامل ہونے کو نہیں کہا گیا۔ مجھے اب بتایا گیا کہ اسد عمر نے G9 گراؤنڈ کے حوالے سے ہدایات دی۔ اس سے قبل بھی عمران خان نے توہین عدالت کیس میں سپریم کورٹ میں جواب جمع کروایا تھا، جس میں کہا گیا تھا کہ پی ٹی آئی قیادت کی میری طرف سے کرائی کسی یقین دہانی کا علم نہیں۔ عمران خان کے تحریری جواب میں کہا گیا کہ عدلیہ کا بہت احترام کرتا ہوں، سپریم کورٹ کے کسی حکم کے خلاف ورزی کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ اس کے علاوہ عمران خان نے تفصیلی جواب جمع کروانے کے لیے عدالت سے 3 نومبر تک کی مہلت مانگی تھی۔ سپریم کورٹ آف پاکستان نے 25 مئی کے واقعات سے متعلق توہین عدالت کیس میں عمران خان سے ہفتے تک جواب طلب کیا تھا۔ ناظرین، ایسے وقت میں جب ملک میں عسکری قیادت میں تبدیلی کا وقت قریب آ رہا ہے، حکومت پاکستان آرمی ایکٹ 1952 میں اہم ترمیم کرنے پر غور و خوض کرتی نظر آ رہی ہے، جس سے کسی بھی امیدوار کی ایک سادہ نوٹیفیکیشن کے ذریعے تعیناتی اور تقرر کا اختیار وزیر اعظم کو حاصل ہو جائے گا اور اس سلسلے میں پیچیدہ آئینی کارروائی سے گزرنا نہیں پڑے گا۔ ڈان اخبار کی رپورٹ کے مطابق متعدد قانونی تبدیلیوں سے متعلق اسمبلی کابینہ کی قانون سازی کے معاملات سے متعلق کمیٹی کے سامنے پیش کیے جانے کے لیے تیار ہے، جس کی وزارت دفاع نے گزشتہ ماہ منظوری دی تھی۔ بعد ازاں مسودے کے مجوزہ قانون سازی کے لیے پارلیمنٹ میں پیش کیا جائے گا۔ پاکستان آرمی ایکٹ کے سیکشن 176 کی ذیلی شق 2A کی شق A کے موجودہ متن میں ری اپوائنٹمنٹ کے بعد لفظ ری ٹینشن والا ڈالا جائے گا۔ اسی طرح سے لفظ ریلیز کے بعد ریزائن بھی شامل کیا جائے گا۔ موجودہ قانون کے مطابق وفاقی حکومت ایکٹ کی دفعات کو نافذ کرنے کے مقصد کے لیے ایسے قواعد بنا سکتی ہے جس سے ذیلی دفعہ 1 کے تحت حاصل اختیارات کی عمومی نوعیت متاثر نہ ہو۔